अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। आज कराची के लिए, पाकिस्तान के लिए बड़ा खुशगवार दिन रहा। खासतौर पर अगर बात करूं, कराची में आज बहुत सी खबरें डेवलप होती हुई नजर आई। आज अगर ताज़ा खबर की बात करें तो आज कराची वालों का जो सुबह का आगाज हुआ बहुत ही दिलचस्प अंदाज में हुआ। सुबह सवेरे जहां कराची वाले गर्मी से परेशान थे, तो कुछ ही लम्हे बाद हमने देखा कि कराची का मौसम तब्दील होता हुआ नजर आया। इस तब्दीली के साथ कराची वालों के चेहरों पे काफी ज्यादा रौनक और मुस्कुराहटें आ गईं और कराची में एक जबरदस्त बारिश का स्पेल ऑब्जर्व किया गया। इनफैक्ट इस वक्त जब हम प्रोग्राम करें तब भी वक्फे वक्फे से कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बरसात बरस रही है और कराची वाले काफी ज्यादा इस मौसम को देखते हुए लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। लेकिन ये बारिश का जो सिलसिला है, हमने तो गुज़श्ता हफ्ते ही अपने प्रोग्राम्स में प्रेडिक्ट कर दिया था और बता दिया था कि कराची वाले बारिशों के लिए तैयार हो जाएं और कराची में कुछ स्टॉर्म की हवाले से भी बातें हो रही हैं। लेकिन कराची वालों को बताता चलें कि ये जो हालिया बारिश हो रही है ये लोकल डेवलपमेंट की वजह से हो रही है। इसमें किसी किस्म की तूफान का फिलहाल कोई अंदेशा नहीं। तूफान की जहां तक बात है वो अभी कराची से काफी ज्यादा दूर है, तो कराची वाले बिल्कुल ना घबराएं। कराची वालों के लिए आज एक और बड़ी दिलचस्प सिचुएशन ये हुई कि वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने कराची का दौरा किया। ये दौरा बड़ा ही इंटरेस्टिंग रहा। इस दौरे में वजीर आजम पाकिस्तान ने बहुत सी बातें की, बहुत से इशारे दिए, बहुत सी बातों का जवाब दे दिए। खास तौर पे जब पीटीआई को कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में उस तरीके से कामयाबी ना हासिल हुई, ये तो नहीं कहा जा सकता कि पीटीआई को शिकस्त हुई, लेकिन उस तरीके से जिस नौयत की कामयाबी वो शायद एक्सपेक्ट कर रहे थे, उस तरीके से जब कामयाबी हासिल ना हुई तो कहीं ना कहीं इस बात को महसूस तो किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची और बड़े शहरों में अपनी मकबूलियत खोती हुई नजर आ रही है। शायद यही वजह है कि खान साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सिंध की जो लीडरशिप है, उसने बात को महसूस किया कि अब जरूरत इस बात की है कि कराची वालों को कुछ दिया जाए। वो वोट्स, वो सीटें जो कराची वालों ने उनको दी, अब कराची वालों को रिटर्न करने का वक्त है। और शायद इसी वजह से हमने देखा कि वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने एक बड़ा धुआंधार दौरा किया और कराची वालों के लिए बहुत से ऐलानात किए और बहुत सी खुशखबरियों की नवीद सुनाई। खासतौर पे केसीआर, एक ऐसा मंसूबा जिसके हवाले से काफी सालों से बात होती हुई नजर आई। इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट में भी काफी सारी बात हुई कि इस मंसूबे को रिस्टोर किया जाए ताकि कराची में जो बढ़ता हुआ ट्रैफिक है उसको काउंटर करने में मदद मिल सके। कराची ऑलरेडी जो एक्सपैंड हो रहा है, इसके एक्सपेंशन में कोई रुकावट ना हो और ये तामीर और तरक्की की नई राहें, नए रस्तों को एक्सप्लोर करता हुआ आगे बढ़ता चले। और इससे ना सिर्फ कराची ताकतवर होगा, कराची की मईशत मजबूत और मुस्तहकम होगी, बल्कि पाकिस्तान का भी काफी ज्यादा भला होता नजर आएगा। इसी मद में वजीर आजम पाकिस्तान ने आज दौरा किया और दौरों में बहुत सारे ऐलानात किए। केसीआर मंसूबा तो एक बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसमें तकरीबन 20.7 अरब रुपए की लागत से इसमें एक बड़ा मंसूबा होगा और इनफैक्ट 20.7 अरब डॉलर की लागत से बड़ा मंसूबा है कराची वालों के लिए, जिसमें तकरीबन कमोबेश 30 स्टेशन होंगे जो कि रिहायशी, सनती और कारोबारी इलाकों को टच करेंगे। यानी कि कराची में जो एक बड़ी आवाम मुख्तलिफ रूट्स की वजह से परेशान है, रश की वजह से, ट्रैफिक की वजह से परेशान है, अब वो उनको सुकून का सांस मिलेगा। एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह थी कि ग्रीन लाइन मंसूबे के ऊपर भी काम होता हुआ नजर आ रहा था और आज सुबह भी हमने देखा कि जो काम की रफ्तार है वो बहुत तेज होती हुई नजर आ रही है। जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात के लिए क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि ग्रीन लाइन मंसूबा कराची के लिए नाकाफी है, तो वहीं पे अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक और मंसूबे का आगाज कर दिया है जो कि केसीआर है। इससे कराची को तो बहुत बड़ा फायदा होगा, बल्कि कराची आने वाले बहुत से लोग जो कि पूरे पाकिस्तान से कराची आते हैं, उनके लिए ट्रांसपोर्टेशन के मामलात और सहूलियात बेहतर हो जाएंगी। क्या कहना था खान साहब का, जरा उन्हीं की जुबानी सुनते हैं। दुनिया में आप अगर बड़े बड़े मुल्कों को देखें, तरक्की याफ्ता मुल्कों को, तो याद रखें कि उनकी जो तरक्की होती है, डेवलपमेंट होती है, उनकी प्रॉस्पेरिटी होती है, उनकी ग्रोथ रेट जो होती है, वो अमूमन एक शहर उसको लीड करता है, इंजन ऑफ ग्रोथ होता है, यानी वो जो उसके पीछे बाकी सारा मुल्क चलता है। इंग्लैंड में लंदन जब प्रॉस्पर करता, सारा इंग्लैंड करता है। अमेरिका में बड़ी देर तक अभी भी न्यूयॉर्क, और पाकिस्तान के अंदर कराची की अहमियत हम पूरी तरह अंदाज़ा नहीं लगा सकते पाकिस्तान में।
कराची एक ऐसा शहर है, मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि अगर, क्योंकि हमने अभी आज़म स्वाति ने बड़ी दुख भरी दास्तान सुनाई कि 70s में कराची क्या था, हम सब जानते हैं कराची 70s में क्या था, और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि 80s में जब कराची टेक ऑफ करने लगा था और तब कराची में इंतशार शुरू हो गया। इन्वेस्टमेंट खींच सकता है, लेकिन उसके लिए बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है, और बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो एक शहर की ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है, जिसके ऊपर बदकिस्मती से जिस तरह की इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए थी वो नहीं हुई। तो ये KCR एक उसकी बहुत बड़ी एक सर्कुलर रेलवे जो कि सारा कराची को टच करेगा और जो कि फिर सड़कों के ऊपर से प्रेशर उतारेगा, ये एक बहुत बड़ा स्टेप उस डायरेक्शन पे है। तो आपने सुना कि किस तरीके से वजीर आज़म पाकिस्तान ने अपनी तकरीर में, खिताबात में कराची की अहमियत को उजागर किया, कराची वालों के मसाइल दुखों का मदावा करने की बात की। और एक और इंटरेस्टिंग पहलू ये भी आया कि कराची की जो मसाइल हैं, जो तकालीफ हैं, कराची के जो इशूज़ हैं, उनको आइडेंटिफाई करते हुए नजर आए खान साहब। खान साहब ने कैटेगोरिकली कहा कि कराची में इस वक्त पानी का मसला है, कराची में इस वक्त ट्रांसपोर्टेशन का मसला है, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का मसला है, और कराची को अगर बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाए तो यकीनी तौर पे ये कराची को इकोनॉमी हब तो ऑलरेडी है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, लेकिन दुनिया का एक बड़े इकोनॉमी हब में ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है। पोटेंशियल कराची में भरपूर मौजूद है, लेकिन इसको सही बात है कि अगर एड्रेस किया जाए। और यहीं पे खान साहब ने कराची वालों के जो दुखों की बात की, टच पॉइंट्स कराची वालों के छेड़े, और देखना होगा कि ये दावे, ये वादे आखिर कब तक वफा हो सकेंगे, क्योंकि आज से पहले कई बार वादे भी किए गए, दावे भी किए गए। अगर मैं याद दिलाता चलूं, नवाज शरीफ साहब पहले जब कराची आए एज वजीर आजम पाकिस्तान, तो उन्होंने भी कराची वालों के लिए काफी सारी बातें की, कराची वालों के लिए प्रोजेक्ट्स के अंबार खड़े कर दिए, और मैं तो गिनती भी भूल गया हूं, आप भी भूल गए होंगे कि कितने सारे ऐलानात किए गए। इसके कुछ ही अरसे बाद हमने देखा कि जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एज चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एज चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एक ऐसी जमात जो कि सिंध में बरसर इक्तदार है, उन्होंने भी बहुत से दावे किए, और उन्होंने इनफैक्ट कराची के लिए एक बड़ा मंसूबा भी दिया कि कराची में अब इतने सारे पैसे खर्च किए जाएंगे, कराची वालों की तकदीर बदल दी जाएगी। बहुत कुछ हुआ, बहुत सी बातें हुई, लेकिन अब शायद प्रैक्टिकल होता हुआ नजर आ रहा है। खान साहब ने कराची की तकदीर बदलने के लिए बंडल आइलैंड का भी जिक्र किया और कहा कि अगर वफाक और सूबे में मामलात बेहतर रहें तो कराची वालों का इसमें काफी भला हो सकता है, और एम्फसाइज किया, जोर दिया कि वफाक को और सूबे को मिलके कराची की बेहतरी और तामीर तरक्की के लिए काम करना होगा। खान साहब ने क्या कहा, जरा सुनते हैं। के ऊपर इतना, क्योंकि आबादी बढ़ रही है हमारी, शहरों पे इतना प्रेशर है कि अभी से हमने आगे प्लानिंग ना की तो शहर ये अनसस्टेनेबल हो जाएंगे। इनके लिए जो प्रॉब्लम्स अब कराची में आप फेस कर रहे हैं, क्योंकि कराची तेजी से बढ़ गया है, ये जब तक कि अभी से प्लान ना करें कि हमने किधर इसको रिंग फेंस करना है, किधर हमने कौन से इलाके ऊपर लेके जाने हैं, जब तक अभी से प्लानिंग नहीं होगी तो कराची एक कोई गवर्नमेंट इसको सही माने में फैसिलिटीज़ नहीं दे सकेगी। और उसके अलावा जो सबसे बड़ा हमारा जो पाकिस्तान का फ़ायदा है कि बंडल आइलैंड जो हमारा प्रोजेक्ट है, इसमें बड़ी बाहर से इन्वेस्टमेंट आ रही है। तो आपने सुना कि खान साहब किस अंदाज में गुफ्तगू फरमा रहे हैं, और खान साहब ने क्या कुछ कहा। खान साहब ने जोर तो दिया मुराद अली शाह साहब को कि कराची की तामीर और तरक्की की जहां बात होगी तो वहां पे वफाक और सूबे को एक साथ काम करना होगा। आज ये बहुत जरूरी था कि जब खान साहब कराची का दौरा कर रहे हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि खान साहब अब जो अपना सफर एयरपोर्ट के लिए करेंगे वो शायद गाड़ियों से करें, रोड्स के थ्रू करें, क्योंकि खान साहब को तभी महसूस हो सकेगा कि कराची जो के रेवेन्यू के मामले में कितनी सारी कॉन्ट्रीब्यूशंस देता है, उसके मसाइल क्या हैं और उसमें क्या कुछ इश्यूज हैं। कराची में आज जो बारिश हुई, जो बरसात हुई, उससे कराची में अक्सर मुकामात पे बारिश का पानी मौजूद है, और ये बारिश का पानी ना सिर्फ कराची वालों के लिए मुश्किलात खड़ी कर रहा है, बल्कि पाकिस्तान से आने वाले तमाम तर लोगों के लिए जो कराची का तासुर है वो भी कोई अच्छा नहीं जाता। इसी मौके पे इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब यूसुफ डालिया साहब। जरा इनसे जानेंगे
کہ خان صاحب کا یہ جو دورہ کراچی کا رہا، یہ دورے میں کیا کچھ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن دیکھ رہے ہیں اور آگے چل کے جو باتیں کی گئیں، جو دعوے کیے گئے، وہ کب تک وفا ہوتے ہوئے نظر آئیں گے؟ یوسف صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یوسف صاحب پہلے تو آپ کو مبارکباد کہ خان صاحب نے بالآخر کراچی کا دورہ کر لیا۔ جی بہت شکریہ۔ اچھا یوسف صاحب ذرا یہ فرما دیں کہ خان صاحب کا دورہ تو بڑا دھواں رہا، اس میں کراچی والوں کے لیے بہت سے اناؤنسمنٹس کی گئے، KCR منصوبے کی بات کی گئی، پانی کے معاملات کے اوپر بات کی گئی، دوسرے معاملات کے اوپر نشاندہی کی گئی۔ کیا خان صاحب کی یہ سپیچ کو عوام محض ایک سپیچ سمجھے یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اس کو سنجیدگی سے کام کرتی ہوئی نظر آئے گی اس کے اوپر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم منیر بھائی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ دیکھیں کراچی کے جو معاملات اور جو حالات رہے ہیں پچھلے 30-35 سالوں میں، تو اس کے اندر جو ہے یہ بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے خصوصاً کراچی کے عوام کے لیے۔ اور KCR جو ہے یہ منیر بھائی آپ کے اور ہمارے پیدائش سے پہلے ایک سسٹم ہوتا تھا، ٹرام چلتی تھی کراچی میں، برٹش کی جو ہمیں دی ہوئی تھی گفٹڈ۔ تو اس وقت کی جو سہولتیں اگر ہم دیکھیں تو یہ سہولتیں جو ہیں وہ دوبارہ اب انشاءاللہ ریسٹور ہو جائیں گی، اور اس سے جو کراچی کی جو ہیوی ٹریفک ہے اور اسپیشلی جو پالیوشن کا جو ایشو ہے اس پہ جو ہے وہ کافی ہمیں فرق نظر آئے گا اس KCR پہ، کراچی سرکولر ریلوے سے۔ اور ہوپفلی اس کو جو ہے آپ جو خان صاحب نے ایک ٹائم دیا ہے 1.5 سال کا عرصہ، تو انشاءاللہ 2023 تک جو ہے اس کو ہم آپریشنل دیکھیں گے۔ اچھا آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ KCR منصوبے کو آپریشنل دیکھیں گے، لیکن ہم نے دیکھا گرین لائن کا منصوبہ 2016 میں آغاز ہوا اور 1 سال کی مدت دی گئی تھی اس منصوبے کو مکمل ہونے کے لیے، لیکن وہ منصوبہ 6 سال میں مکمل ہوا۔ اب یہ جو KCR کا منصوبہ ہے اس میں تو بہت سی رکاوٹیں ہیں، بہت سے مسائل ہیں، بہت سی جگہوں پہ اب وہ ریلوے ٹریکس بھی موجود نہیں رہے۔ تو آپ کو نہیں لگتا کہ 2023 تک مکمل کرنا اس کو مشکل ہوگا؟ کیونکہ نیکسٹ الیکشن کے بعد اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی تو بھی سچویشن پہ امپیکٹ آئے گا۔ نہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ گرین لائن بس کا جو ہے وہ منیر بھائی جس وقت یہ گورنمنٹ پاکستان تحریک انصاف نے ٹیک اوور کی تھی اس وقت سے جو ہے اس کا جو روٹ تھا اس روٹ کو کافی بار جو ہے انہوں نے چینج کیا تھا لاسٹ گورنمنٹ نے، اور اس کی وجہ سے جو ہے اس کا بجٹ بھی کافی بڑھ گیا تھا۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ انوائرمنٹ جو ہے اس کا جو ہے وہ اتنا ہیلدی نہیں تھا کہ ہم اس کو جو ہے نا فوری طور پہ کہیں جا کے لانچ کر دیتے، ایون دو کہ جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ بھی اس کے اندر جو ہے وہ اپنا رول پلے نہیں کر رہی تھی۔ اور آج بھی اگر آپ دیکھیں تو جو فیسیلیٹیشن ہوتی ہے نا پروونشل گورنمنٹ کی، وہ ابھی بھی جو ہے وہ جیسے آپ نے ابھی خود ہی کہا KCR کا جو روٹ ہے تو اس کے اندر بھی آپ دیکھیں لاسٹ ایئر جو ہے چیف جسٹس صاحب نے یہ کلیئرلی ڈائریکشن دیا تھا کہ جو کراچی سرکولر ریلوے ہے اس کے روٹ کو آپ کلیئر کریں۔ اچھا جب ہم اس روٹ کے اوپر جاتے ہیں یا ریلوے کی طرف سے جب لاسٹ ہمارے فیڈرل منسٹر تھے شیخ رشید صاحب، انہوں نے اسپیشلی اس کے لیے ایک وزٹ بھی کیا تھا کراچی کا جو اس روٹ کو دیکھنے کے حوالے سے تھا، تو انہوں نے جب دیکھا تو انہوں نے بھی جا کے جو رپورٹ سبمٹ کی ہیں پرائم منسٹر کو اور کنسرن جتنی بھی اتھارٹیز ہیں ان کو، تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ اس پہ کافی انکروچمنٹ ہے، اور انفارچونیٹلی وہ انکروچمنٹ اگر آپ دیکھیں تو پیپلز پارٹی اور کچھ اور جماعتیں ہیں جن کے جھنڈوں کے تلے جو ہے یہ سارا کام چل رہا ہے۔ تو بہرحال وہ جب کوئی ٹھان لے یا گورنمنٹ کی نیت اگر ہو تو 2023 میں اگر یہ نہ بھی ہو آپریشنل، اللہ کرے کہ ہو جائے آپریشنل، مگر اگر نہ بھی ہو تو ایٹ لیسٹ یہ کہ اس کی بنیاد ڈل گئی، کیونکہ کراچی کے لوگ جو ہے وہ کافی چیزوں کو سوچتے ضرور تھے مگر پریکٹیکلی جو ہے انہوں نے وہ دیکھا نہیں تھا۔ تو اب انشاءاللہ پریکٹیکلی گرین لائن بس بھی ہے، KCR بھی ہے، اور پانی کے منصوبے کے حوالے سے بھی اسپیشلی فوکس ہیں خان صاحب۔ یوسف صاحب آپ نے انکروچمنٹ کا ذکر کیا، انکروچمنٹ تو ہمیں پتہ ہے کہ کراچی میں انکروچمنٹ کی جگہوں پہ اب تو بڑی بڑی عمارتیں کھڑی کر دی گئی ہیں، بڑے بڑے پلازاز بنا دیے گئے ہیں، بہت سے مقامات میں نام نہیں لیتا لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ کراچی میں ریلوے ٹریک کہاں سے گزرتا ہے اور کہاں پہ اس کا پوائنٹس بنتے ہیں، تو وہ تو بہت سی جگہوں پہ بڑی بڑی عمارتیں بن گئی ہیں۔ اس جگہ کو کس طریقے سے یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے؟ کیا وہ عمارتوں کو گرایا جائے گا یا نیا روٹ بنایا جائے گا؟
ऑपरेशनल साइड पे अगर देखें मुनीर भाई तो डेफिनेटली ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट का डोमेन है, और चीफ जस्टिस ने जो है लास्ट वीक भी ये डायरेक्शन दिया था, जो आपने सुना होगा नस्ला टावर के हवाले से। जी तो वो यही कह रहे हैं कि देखें जो चीज इलीगल है या वो किसी ऐसी चीज के ऊपर, यानी कि वो भी बता रहे हैं कि जी किसी नाले के ऊपर उन्होंने इंक्रोचमेंट किया 300 गज या आई थिंक कुछ इस तरह, तो वो तो चाहते हैं जो हमारे जितने भी वफाकी लेवल के जो इदारे हैं या वफाकी हुकूमत इवन वो भी चाहती है कि ये जो मामला हैं कराची के, इसी के कनेक्शन में आपने देखा था एनडीएमए ने आके स्पेशली यहाँ के नाले साफ किए थे, जो इस बार आपको कराची में बारिश के स्पेल्स के अंदर थोड़ी सूरत हाल बेहतर भी नजर आ रही है। ठीक। तो ऊपर लेवल से जो है वो बिल्कुल नीयत भी है और कोशिश भी की जा रही है। अब थोड़ा सा जो रुकावट आ रही है वो फेडरल गवर्नमेंट बिटवीन और सिंध गवर्नमेंट जो है वो एक पेज पे नहीं आ रहा, तो इंशाल्लाह वो भी होपफुली जो है आपको जल्दी नजर आएगा। आपने यूसुफ साहब आपने नस्ला टावर का जिक्र किया, तो हम क्या इस बात को निशानी के तौर पर ले लें कि अगर केसीआर के मंसूबे में इस तरह की कोई रुकावटें आयल होंगी तो शायद उनका भी गिराने का मामला किया जाए या वहां के जो अलॉटीज हैं उनको रिलोकेट करने की बात की जाए? बिल्कुल, देखें मैं नस्ला टावर जो जिनका नस्ला टावर के जो ऑनर हैं उनसे तो मैं दिली मुझे हमदर्दी है, मगर अगर गुजर नाला वाला जो देखें सिलसिला और दूसरे जो इलाके जब आपने महमूदाबाद नाले के ऊपर जो आपने इतने रिहायशी वहां से हटा दिए, बेदखल किए, तो इस तरह जो है वो नस्ला टावर वाले भी जो है वो भी वैसे ही इंसान है जैसे वो इंसान थे। बिल्कुल सही। हाँ, इस दफा चीफ जस्टिस साहब ने एक डायरेक्शन जो क्लियर दिया वो ये दिया है कि जो अल्टरनेट जो होता है वो अल्टरनेट का आपने पहले बंदोबस्त करना है। शायद पिछली प्रैक्टिस के अंदर जो है ये चीज रह गई थी, जिसकी वजह से मिसमैनेजमेंट भी हुई काफी, और काफी इसके हवाले से जो है वो प्रोटेस्ट वगैरह भी देखे गए। तो इसके हवाले से उन्होंने इस बार क्लियर डायरेक्शन दिए कि जो इनके रेजिडेंट हैं उनको आप अल्टरनेट दें, उनको कंपनसेट करें, इसके बाद जो है ना इसके बाद आप इसको खाली करवा के और जो है ठीक हो गया। बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया यूसुफ साहब, लेकिन इसमें एक बड़ी रुकावट जिस तरीके से आप खुद भी फरमा रहे हैं कि प्रोविंशियल हुकूमत का साथ होना। खान साहब ने तो आज भी सीएम साहब को पेशकश की है कि वो मिलके कराची की तामीर और तरक्की के लिए काम करें। बंडल आइलैंड के प्रोजेक्ट का उन्होंने जिक्र किया, उन्होंने कहा कि बंडल आइलैंड प्रोजेक्ट में किसी किस्म की रुकावट ना हो और तो सिंध हुकूमत और वफाक मिलकर काम कर सकते हैं। आपको लगता है कि सिंध हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वफाकी हुकूमत है उसके साथ मिलके काम करना चाहेगी? ये बिल्कुल ऐसे ही है मुनीर भाई कि अगर ये काम नहीं करेंगे ना, मतलब इस वक्त वफाक की तरफ से अगर कोई किसी चीज का इनिशिएटिव ले लिया गया है तो अब लोगों की नजरें यानी कि बॉल जो है ना वो सिंध गवर्नमेंट की डी में है। तो अगर सिंध गवर्नमेंट अगले 2 साल तक इन चीजों को फोकस करके या उसमें कंटिन्यूशन अपना जो पार्टिसिपेट है वो नहीं करती तो फिर लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन हो जाएगा ना नेक्स्ट जनरल इलेक्शन में कि जी ये सिंध गवर्नमेंट ही नहीं, यानी कि बट सिंध हुकूमत तो आपको पता है कि सिंध हुकूमत ने अगर ना करना हुआ तो उनके पास बहुत से एवेन्यूज है, बहुत से बहाने होंगे, तो वो किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको टैकल करेगी? बहाना मेरा ख्याल है इनके पास एक ही बहाना रह गया, वो बहाना है सिंध कार्ड का। तो सिंध कार्ड का अगर वो इस्तेमाल करेंगे तो जो भी मामला हैं जिस तरीके से उसको टैकल करना चाहिए पहले भी करते रहे हैं और आइंदा भी करेंगे, मगर ये 2 साल मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इनके कोर्ट में जो अभी इस वक्त बॉल है वो सिंध की जितनी आवाम है ना वो भी तो देखेगी ना आंखें खोल के कि देखें जी इन्होंने तो इनिशिएट किया था मगर इनकी तरफ से ही, और बहुत सारे मामला ऑलरेडी हैं। मुनीर भाई आपको पता है मैं केसीआर के रूट की बात कर रहा हूँ, तो केसीआर के रूट के लिए 1-1.5 साल से चीफ जस्टिस की तरफ से डायरेक्शन है, मगर अगर उसमें डिले या कोई टैक्सेस यूज की जा रही हैं तो वो सिंध गवर्नमेंट की तरफ से। अच्छा, आपने पीपल्स पार्टी का जिक्र कर दिया, सिंध हुकूमत का जिक्र कर लिया, लेकिन आपकी कुछ अलाइज हैं, कराची की एक बड़ी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, वो भी आपसे ज्यादा मुतमईन और खुश नजर नहीं आ रही यूसुफ साहब, क्योंकि अगर उनका बयानिया सुने तो वो तो कहते हैं कि खान साहब से हमें मुलाकात करनी है और हमसे हमारी मुलाकात नहीं हो पाती और खान साहब हमारे मुतालबात को नहीं सुनते। तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का अगर आपके साथ एक पेज पे ना होना, ये भी तो एक एडवांटेज देता है आपके सियासी हरीफों को। असल में एमक्यूएम पाकिस्तान जो है उनकी एक्सपेक्टेशंस जो है वो ज्यादा थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और पाकिस्तान किस किस्म की एक्सपेक्टेशंस ज्यादा थी यूसुफ साहब? एक्सपेक्टेशंस फार एज हमारे जो कराची की डेवलपमेंट है उसके हवाले से, कराची में बिजली का बड़ा मसला बनता है उसके हवाले से, कराची में सीवरेज का बड़ा इशू है उसके हवाले से, डेवलपमेंट के हवाले से, लोगों के रोजगार के हवाले से,
پھر ابھی جو لاسٹ سینسس ہوا ہے، جو مردم شماری ہوئی ہے، اس کے اوپر بھی ان کی کافی ریزرویشنز ہیں. اور پلس جو ہے یہ جو جعلی ڈومیسائل، یعنی کہ آپ اس وقت اگر کراچی کا جنرل سروے کرنے جائیں نا تو آپ کو ٹریفک پولیس، آپ کو دیگر اسٹاف، جو جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں ان کا جتنا اسٹاف آپ کو آن گراؤنڈ نظر آتا ہے وہ سارے کا سارا کراچی سے بلانگ نہیں کرتا. تو اس حوالے سے جو ان کی ریزرویشن تھی اور انہوں نے کافی چیزیں جو ہیں وہ پوائنٹ آؤٹ بھی کی ہیں اور ان پہ کافی کے اوپر کام چل رہا ہے، جس کے حوالے سے ہی پچھلے دنوں سی ایم سندھ نے یہ اس کو آبزرو کر کے اور ہائی لائٹ بھی کیا تھا کہ کراچی میں جو جعلی ڈومیسائل وغیرہ بن رہے ہیں تو اس کو روکا جائے. اب دیکھیں کراچی کے اندر اس وقت ایک بہت بڑی بے چینی جو کراچی کے نوجوانوں کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ وفاق کی حکومت تو آ گئی تحریک انصاف کی، جس نے وعدے کیے تھے نوکریوں کے حوالے سے، مگر سندھ اور خصوصاً سندھ کے دل کراچی میں جو نوجوان ہیں اس وقت اب بھی وہ بے روزگار ہیں. اگر گرین لائن کی بس کا آپریشن اسٹارٹ ہونے کے حوالے سے کوئی ایڈ آتا ہے تو منیر بھائی اگر 100 لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہے تو وہاں 11 لاکھ اپلیکیشنیں آ رہی ہیں. تو آپ اسی سے اندازہ لگائیں. اچھا ایم بی اے اور ماسٹرز گریجویٹ جو لوگ ہیں وہ بھی اس سیکیورٹی گارڈز اور اس نوکری کو ترجیح دے رہے ہیں. تو ہمارا اس وقت جو کراچی کے اندر جو نوجوانوں کی جو فرسٹریشن ہے اس کا لیول اتنا ڈاؤن ہے کہ اگر اللہ نہ کرے کوئی معاملے کے اوپر اگر اس کو ہم نے فوری طور پہ کوئی ایکشن نہیں لیا تو یہ بہت بڑا ایک ایشو بن جائے گا. اور اس ایشو میں زیادہ جو جن کا ہاتھ ہے یا میں کہوں کہ جن کا زیادہ رول ہے وہ سندھ گورنمنٹ کا ہے. ہمارے پاس کراچی کے نوجوانوں میں ٹیلنٹ. آپ کو لگتا ہے سندھ حکومت تفریق کر رہی ہے کسی قسم کی؟ نہیں، تفریق کر رہی ہے نا، میں تو آپ کو بتا رہا ہوں تفریق کر رہی ہے. میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں آپ ٹریفک پولیس میں اگر دیکھیں اس وقت، میں تو صرف ٹریفک پولیس کی ایک مثال دیتا ہوں، جس طریقے کا کراچی کے عوام کے ساتھ ان کا رویہ ہے. آپ دیکھیں 4 لوگ جو ہے وہ سگنل کے اوپر کھڑے ہوں گے، ان کو ٹھیک طریقے سے اردو میں بات کرنے نہیں آتی اور سگنل جو ہے وہ جیم ہو رہا ہو، ٹریفک پیچھے جیم ہو، ان سے کوئی لینا دینا نہیں. انہوں نے اس طریقے سے مطلب وہ کیچ کر رہے ہوتے ہیں لوگوں کو جیسے کو مطلب شکاری کھڑے ہیں. مطلب کرپٹ عناصر کی نشاندہی کر رہے ہیں آپ. بالکل بالکل بالکل. اچھا یہ تو ہو گیا یوسف صاحب، ایک بڑے اہم مسئلے کے اوپر خان صاحب نے بات کی اور میرے خیال سے وہ مسئلہ کینٹونمنٹ بورڈ انتخابات کے لحاظ سے بڑا اہم تھا. پانی کی بات کی خان صاحب نے، اور K4 منصوبے کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ سندھ حکومت نے K4 منصوبے کے لیے آج تک کوئی خاطر خواہ پیش رفت نہیں کی اور اکثر مواقع پہ ہیلے بہانوں سے کام لیا. شاید K4 منصوبے کے لیے کوئی بجٹ بھی مختص نہیں ہے. تو کیا تحریک انصاف کی حکومت وفاق اس کا بیڑا اٹھانے کے لیے تیار ہے؟ آپ بالکل. اگر اس کا بھی میں آپ کو یہ اگزامپل دوں گا کہ جیسے نالے کے حوالے سے وفاق نے کافی ڈائریکشنز دی تھیں اور سندھ گورنمنٹ نے اس پہ ایکشن نہیں لیا تو آخرکار جو وہ این ڈی اے میں آ گیا ریسکیو کرنے کے لیے. اور جب ان کو لگا کہ یہ معاملہ مزید خراب ہوگا، اس کراچی کو پورا ریسکیو کے حوالے کر دیا جائے، اس کا مطلب نہیں ریسکیو کے حوالے میں کہہ رہا ہوں ریسکیو کرے. اگر ان کو دیکھیں وفاق اگر یہ محسوس کرے گا کہ کراچی کے اندر پانی کے معاملے میں وہ حالات ہو گئے تو ڈیفینیٹلی K4 جو ہے اس کے اوپر وہ ڈائریکٹ ہو جائے گی وفاقی گورنمنٹ، جیسے انہوں نے این ڈی ایم اے کے ذریعے نالے صاف کیے تھے. دیکھیں کراچی کے لوگوں کو مطمئن تو کرنا ہے نا. جب خان صاحب نے ان سے وعدے کیے ہیں تو جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں ایم این اے فنڈز جو ہے وہ 35 کروڑ روپے جو ہر علاقے میں اپنے وہ لگا رہے ہیں اس وقت. اور آپ کو اگر کراچی میں کوئی پارک ریسٹور ہوتا ہوا نظر آتا ہے تو وہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز کر رہے ہیں. اگر آپ کو کراچی میں کوئی سڑکیں پیچز یا اس کے بنتی ہوئی نظر آ رہی ہیں وہ پی ٹی آئی کے ایم این اے فنڈ سے جا رہی ہیں. تو ہم تو اپنا وہ کام سر کراچی میں جو ابھی چائنا کٹنگ ہو رہی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ تو سوال کا جواب دے دیں. کراچی میں آج بھی جتنی کنسٹرکشن نہیں ہو رہی اس سے کئی زیادہ مقامات پہ کراچی میں ہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ کون سے علاقے اس پہ زیادہ متاثر ہیں. وہاں پہ قبضہ ہو رہا ہے، وہاں پہ انکروچمنٹ ہو رہی ہے. پورے کراچی میں کمرشل اور رہائشی جو پروجیکٹس ہیں جو ان کی تفریق ختم ہو چکی ہے. تو اس کا بھی تو کوئی نہ کوئی ہوگا نا پیچھے، کوئی ہاتھ تو ہے اس کے پیچھے. منیر بھائی اگر آپ کسی اور پارٹی کے نمائندے سے بات کر رہے ہوتے ہیں نا تو وہ شاید آپ کے سوال پہ آپ کو گھما رہا ہوتا. میں آپ کو کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں کہ اگر اس عمل کے اندر چائنا کٹنگ یا واٹ ایور جو بھی ہو رہا ہے جو مطلب آؤٹ آف دا وے جا کے، تو بالکل اگر اس میں پاکستان تحریک انصاف کا کوئی نمائندہ، کوئی ایم این اے، ایم پی اے یا کوئی انفلوئنسر جو اپنے آپ کو پی ٹی آئی کا ریپرزینٹیٹو ظاہر کر کے یہ کام کر رہا ہے، بالکل اس کو جو ہے وہ یہیں ریسٹرکٹ کر کے اور اس کا نام سامنے لانے کی ضرورت ہے. بلکہ ہم تو یہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ پارٹی کے اندر اگر اس طرح کے کوئی ایلیمنٹ ہے تو اس کو ہم خود ہائی لائٹ کر کے، کیونکہ یہ تو ہماری پارٹی کو بدنام کرنے والی بات ہے، یہ خان صاحب کو بدنام کرنے والی بات ہے. پاکستان کی ترقی کے لیے جب یہ پاکستان تحریک انصاف نے نعرہ لگایا تھا انصاف اور ترقی کا، تو اس کے اندر وہ سب سے بڑی رکاوٹ یا میں کہوں گا ناسوری وہ لوگ ہیں اگر پارٹی کے
नाम को यूज करते हुए अगर वो इस तरह का कोई काम कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया यूसुफ साहब, आपने रिक्वेस्ट करूंगा अगर ऐसा कोई एलिमेंट अब काइंडली आप भी हाईलाइट करें। बहुत बहुत शुक्रिया यूसुफ साहब, आपने वक्त दिया और बहुत ही दो टोक अंदाज में आपने गुफ्तगू की। और कराची वालों के लिए जो कुछ खान साहब आज अनाउंस करते हुए नजर आए, खान साहब ने जो कुछ बयानात किए वो आपने उसको बताया कि क्या एक्चुअल पोजीशन क्या है। और एक बड़ी खबर कराची वालों के लिए मैं फिर दोहराता चलूं ब्रेक पे जाने से पहले, ये कराची में सर्कुलर रेलवे का संगे बुनियाद रख दिया गया है, जो कि बिजली से यानी कि इलेक्ट्रिक ट्रेन होंगी और कराची वालों के लिए तकरीबन 30 से ज्यादा मकामात पे ये इसके स्टेशंस बनाए जाएंगे, तामीर किए जाएंगे, जिसमें कुछ ओवरहेड्स भी होंगे यकीनी तौर पे, क्योंकि कराची में जो केसीआर की जो लाइंस हैं उस पे तो काफी बड़ा इंक्रोचमेंट काफी मुकामात पे इंक्रोचमेंट भी होती हुई नजर आ रही है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि सूरत हाल बदलेगी। दूसरी साइड का ओपिनियन क्या है, एक तज्जिया क्या कहता है इसके ऊपर बात करेंगे और देखेंगे कि क्या खान साहब ने जो बातें की हैं, जो दावे किए हैं, वो महज ख्वाब दिखाया है या कुछ इस पे अमल भी होने जा रहा है। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक जी। अभी हम जिक्र कर रहे हैं खान साहब का दौरा है कराची और बड़ा धुआंधार दौरा रहा, मुख्तसर सही लेकिन बड़ा इसमें कराची वालों के लिए खुशखबरियां थी। कराची वालों के लिए आजकल जो सुबह से बहुत सी खबरें आई, खासतौर पे पहले जो जिस तरीके से कराची में बरसात हुई वहां पे कराची वाले बड़े महजूज हुए और उसके बाद खान साहब की बातें सुन के एटलीस्ट इस वक्त कराची वाले खुश हैं। इसके ऊपर दरअसल कुछ काम होता हुआ नजर आएगा या नहीं, और होता हुआ नजर आएगा तो कब, क्योंकि हमने मुआवजा पहले भी किया कि 2016 में जो मनसूबा मुकम्मल होना था आज उसको मुकम्मल होते होते 2021 हो चुका। अब जो केसीआर मंसूबे की बात की जा रही है जिसको 2023 तक मुकम्मल होना है, ये वो वक्त होगा कि खान साहब के लिए बड़ा चैलेंज है कि क्या इस मंसूबे को ऑन टाइम मुकम्मल कर सकेंगे या नहीं। और अगर ये ऑन टाइम मंसूबा नहीं मुकम्मल हुआ तो माजी में जिस तरीके से कराची के बड़े मंसूबों का हाल हुआ, लियारी एक्सप्रेस या दूसरे बड़े दीगर मंसूबों की बात करें जो सालों सालों तक इसी सूरत हाल का शिकार है, इसी कश्मकश का शिकार है कि ना जाने उनको कब मुकम्मल किया जाएगा। इसी टॉपिक के ऊपर जरा हम एक दूसरी राय लेने के लिए हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पे सैयद उनैब राशिद साहब ज्वाइन करें जो कि तज्जियाकार हैं। इनसे जानेंगे कि खान साहब के दौरा कराची से वो आखिर किस हद तक मुतासिर हैं और मुतमईन है। उनैब साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उनैब साहब, खान साहब का दौरा कराची का आपने देखा होगा जिसमें खान साहब ने केसीआर मंसूबे की बात की, K4 मंसूबे की बात की, कराची वालों की मसाइल और मुश्किलात की बात की। आप किस हद तक मुतमईन नजर आते हैं इस दौरे से? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मुनीर साहब, आपने मुझे मदद किया यहाँ पे। अच्छा, सबसे अहम बात ये कि देखिए आज तो कैंट स्टेशन भी हैंडसम हो गया वाली बात है। कराची में मुख्तलिफ अदवार में इस तरह के मुख्तलिफ चीज़ें ऊपर करते रह गए। इससे पहले जो है वो शेख रशीद साहब ने सर्कुलर रेलवे का इफ्तिताह किया था, आज इमरान खान साहब ने एक सर्कुलर रेलवे का इफ्तिताह किया जो कि बिजली से चलने वाली सर्कुलर रेलवे। पहले कराची वालों को बिजली तो दे दो, फिर बिजली पे चलने वाली सर्कुलर रेलवे भी देते तो अच्छा लगता। पिछले साल उन्होंने 1100 अरब रुपए का की बात की, आज 20 अरब रुपए का केसीआर मंसूबा भी शुरू कर दिया। अभी पिछले साल की चीजें तो पूरी हुई नहीं थी, तो 20 अरब रुपए के ये एक और प्रोजेक्ट शुरू कर देना और उसको इख्तिताम करना का कोई इरादा भी होता है हुकूमत का। यानी मुझे कभी नहीं दिखता कि कभी वो कोई ऐसी चीज कर रहा हो जिसके ऊपर कोई इख्तितामी चीज नजर आ रही हो। 1100 अरब एक दफा हुआ, फिर 20 अरब का ये प्रोजेक्ट शुरू कर दिया। बुनियादी तौर पर कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है जिसको मेट्रोपॉलिटन सिटी का दर्जा देना भी चाहिए। कराची में कभी सूबाई हुकूमत अपने तौर पे लगी है, कुछ प्रोजेक्ट कर रही है, वफाक सूबाई हुकूमत का प्रोजेक्ट कर रही है, आपको नजर आ रही है उनैब साहब? सॉरी, सूबाई हुकूमत आपको कोई प्रोजेक्ट करती हुई नजर आ रही है? मैं आपको यही कह रहा हूँ ना कि अगर कोई प्रोजेक्ट कर भी लेती है, वफाक भी अपने तौर पे कोई प्रोजेक्ट कर लेती है, सूबाई का भी अगर हम कह लें कोई प्रोजेक्ट कर लेती है, या केएमसी भी कोई प्रोजेक्ट ले। अभी पिछले दिनों कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन में वो भी अपने तौर पे कुछ ना कुछ कर लेगी। लेकिन असल में ये मेट्रोपॉलिटन सिटीज को हमेशा मेयर के अंडर रह के काम करने में ज्यादा फैसिलिटेशन मिलती है, वो ज्यादा चीजें कर सकती है, वो सारे प्रोसेस को एक साथ गो थ्रू करती है। अब होता ये है कि अगर कोई प्रोजेक्ट कोई भी स्टार्ट कर दे तो उस तरह से नहीं हो पाता जिस तरह कराची की जरूरत होती है। कराची में ना पानी है, ना बिजली की सहूलियात है, ना इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना कुछ है। तो ये सारी चीजें एक मजाक बन के रह गई। अगर आप देखें कि पिछले दिनों हमने सुना कि पीटीआई गवर्नमेंट ने कोई 40 ट्रेन बसेस यहाँ कराची में होगी, तो कराची वालों के साथ मजाक नहीं है कि सिर्फ 40 बसें इतने बड़े शहर 40 मजीद भी तो आ रही हो ना, अब सब 80 हो जाएंगी ये।
یہ تو سارے دیکھیں جس طرح یہ پروجیکٹ لیٹ ہوا ہے اس طرح بسیں بھی تو لیٹ ہو سکتی ہے نا. توقع تو کچھ بھی کی جا سکتی ہے ایسی حکومت کے ساتھ. ابھی اس پروجیکٹ کو 2023 میں پورا ہونا ہے. اب واللہ عالم یہ پروجیکٹ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا کہ کب پورا ہوتا ہے. لیکن عنیب صاحب آپ اس بات کے لیے نہیں اپریشیٹ کریں گے خان صاحب نے 2023 تک کی ڈیڈ لائن دی ہے اور 2023 تک ہی پاکستان تحریک انصاف کی ایٹ لیسٹ یہ حکومت تو چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو پی ٹی آئی کے لیے سب سے اچھی بات یہ تھی کہ کراچی والوں نے جب ان کو ووٹ دیا تو پہلی دفعہ ایسا اتفاق ہوا تھا کہ وفاق میں جو حکومت بیٹھی تھی اسے کراچی والوں نے ووٹ دیا. ورنہ اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کراچی والے جس پارٹی کو ووٹ دیتے رہے وہ وفاق میں ہو, اس پاور میں ہو. آج جو کراچی والوں نے ووٹ ان کو دیا اور اس پاور میں, لیکن اس طرح سے کراچی والوں کو انٹرٹین نہیں کیا گیا. وزیر اعظم کراچی سے ہوگا والی بات دوبارہ چسکوں میں تو وہ چیز نظر نہیں آئی ابھی تک. ابھی ایک پروجیکٹ اگر انہوں نے بات کی کے سی آر تو کے سی آر شاید ہو بھی جائے. لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ کراچی والوں کے پاس بجلی کے مسائل ہیں. آپ کراچی میں گھومیں, آپ خود بھی میرا خیال ہے کراچی میں گھومتے ہوں گے, آپ کو اندازہ ہوگا یہاں پہ انفراسٹرکچر کا مسئلہ ہے. یہاں پہ جو ان کے الائنس ہے ایم کیو ایم, انہوں نے کس قسم کے جو انڈر پاسز بنائے ہوئے ہیں. شارع فیصل پہ آپ گزرتے ہیں, اتنی بڑی شارع ہے, اس پہ آج بھی ٹریفک جیم کی پرابلم ہے. کہ آپ کو کیا ہمیں یہ چیزیں نہیں نظر آتی کہ کون اس کے اندر کون انوالو ہے, کون اس میں کیا کر چکا ہے, کس قسم کی کرپشن ہوتی رہی ہیں اس کے اندر. اچھا عنیب صاحب, آپ نے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا ذکر کیا. ایم کیو ایم پاکستان زیادہ مطمئن نہیں ہے خان صاحب کے وزٹ سے. وہ گلا کر رہے ہیں کہ خان صاحب انہیں وقت نہیں دیتے اور خان صاحب انہیں ان کے موقف کو نہیں سنتے. کیا ایم کیو ایم پاکستان آپ کو پی ٹی آئی سے دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں وہ کبھی بھی حکومت سے دور نہیں ہوتا, صرف گلے شکوے کرتے ہیں. اس سے پہلے بھی وہ ہمیشہ اس طرح کے گلے شکوے نون لیگ سے بھی کرتے رہے, پیپلز پارٹی سے بھی کرتے رہے. وہ ہر دور میں ایم کیو ایم جو ہے وہ ہر دور میں وفاق کے ساتھ کہیں نہ کہیں ملی جلی رہی ہے. چاہے وہ روٹ جائے لیکن اس کو منا لیا جاتا ہے. وہاں پہ ہمیشہ اس قسم کے لوگ موجود رہے جو ہمیشہ ایم کیو ایم کو منا کے واپس لے کے آ جاتے تھے. تو ایم کیو ایم کا روٹنا تو ایک عام سی بات ہے کہ کبھی کوئی روٹ جائے تو اس کو منا لیتے ہیں. اچھا, ایک اور بڑا انٹرسٹنگ اس میں پہلو یہ بھی آ رہا ہے عنیب صاحب کہ خان صاحب نے K4 منصوبے کی بات کی. یہ اگر ہم بات کریں جو موجودہ کے سی آر ہے اس کی بھی اگر بات کریں تو یہ منصوبے آج کے تو نہیں ہیں. یہ منصوبے تقریباً 2002-03 میں ان کا آغاز ہوا تھا. اور اگر آپ کو یاد ہو تو جناب نعمت اللہ خان صاحب نے ان تمام تر منصوبوں کی اس وقت بھی سنگ بنیاد رکھی تھی. تو اس وقت سے لے کے آج تک ان منصوبے پہ کسی پہ بھی کام نہیں ہوا. کراچی میں ماضی میں تقریباً 350 بسیں آئیں نعمت اللہ خان صاحب کے دور میں, اور آج وہ بسیں کہیں بھی نظر نہیں آتی. انفیکٹ وہ بسیں اپنے آنے کے 2 سے 3 سال بعد ہی کراچی کی سڑکوں سے مکمل طور پہ غائب ہو گئیں. اب یہ منصوبے واپس سے ان کی بات کی جا رہی ہے. کراچی والوں کو کیا سال در سال انہی پرانے منصوبوں کی بات کر کے رجھایا جائے گا, منایا جائے گا, یا کچھ عملی اقدام بھی ہوتا ہوا نظر آئے گا؟ دیکھیں اس چیز میں تو ایک حقیقت بات ہے, پی ٹی آئی اس طرح سے قصوروار نہیں ہے. یہ پروجیکٹ یقیناً نعمت اللہ خان کے دور میں, جماعت اسلامی کے دور میں کیے گئے تھے اور ان ساری چیزوں کو سنگ بنیاد بھی رکھا گیا تھا, ان کا پورا پلان بھی رکھا گیا. بلکہ K3 منصوبہ اور اس طرح کے بہت سارے منصوبے جو نعمت صاحب کے دور میں شروع ہوئے تھے وہ اپنے بجٹ سے کم بجٹ کے اندر کر کے ایک ایگزامپل سیٹ کی تھی کہ اگر نیک نیت لوگ ہوں تو انسان واقعی کام کر سکتا ہے اور مکمل بھی کر لیتا ہے وقت سے. تو کراچی میں ایک اس قسم کی قیادت کی بہت ضرورت ہے کہ وہ آئے اور اس کو اپنی اونرشپ لے کے ساری چیزوں کو مکمل کرے. جہاں اب جو بات کرتے ہیں کہ K3 منصوبہ یا K4 منصوبے جس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ضرور اس سے پہلے بھی سنگ بنیاد رکھے گئے اور اس کے بعد بھی اگر سنگ بنیاد رکھے گا. آج دوبارہ اس کے اوپر بات کی گئی, لیکن دیکھیں بات وہیں آ کے رکتی ہے کہ کیا واقعی سنسیئرٹی کے ساتھ کیے جانا ہے. کیونکہ اگر کوئی بھی وزیر اعظم ہوتا وہ فیڈرل کے پروجیکٹ آ کے اسی طرح اناؤنس کر کے چلا جاتا ہے. عملی طور پہ نہ پچھلی 3 سال کے اندر پی ٹی آئی نے اس طرح کی چیزیں کی ہیں, نہ اس سے پہلے اگر ہم سندھ گورنمنٹ کی بات کریں وہ تو بالکل ہی اس سے آ رہی ہے کہ اس کو کچھ کرنا نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کیا پیپلز پارٹی اس تمام تر معاملہ سے بریز جمع ہو سکتی ہے کہ کراچی میں اگر کوئی تعمیر و ترقی نہیں ہوتی تو پیپلز پارٹی اس پہ سے کوئی سوال نہیں کیا جائے گا؟ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم سے تو سب سے زیادہ سوالات ہیں. پی ٹی آئی تو پچھلے 3 سال سے, اگر 3 سال میں انہوں نے کچھ کیا ہے یا نہیں کیا وہ تو ایک بات کی بات ہے. پچھلے 17-18 سالوں سے مستقل یہ لوگ سندھ میں بیٹھے ہیں. پچھلے 2-3 دفعہ میئرشپ لے چکی ہے ان سالوں میں. کیا وجہ, یہی تو سوال ہے عنیب صاحب, کیا وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو جس کو ابھی 3-3.5 سال ہوئے ہیں, اور اگر سیاست کی بات کریں تو ان کی سیاست کی عمر بھی تحریک انصاف کی ان دونوں جماعتوں سے کافی کم ہے, سیاسی ہسٹری بھی اتنی زیادہ سٹرونگ نہیں ہے, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں چلیں اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر کچھ تو کراچی والوں کو ہاتھ آ رہا ہے.
لیکن یہ دونوں جماعتوں کی اگر بات کریں، خاص طور پہ پیپلز پارٹی کی بات کروں تو شاید پرفارمنس کے نام پہ کراچی میں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا اس وقت۔ پیپلز پارٹی کا تو اسٹیک ہی نہیں نا کراچی، اگر آپ ویسے دیکھیں آپ مطلب کیا ووٹ بینک نہیں ہو تو کام نہیں ہوگا؟ ان کا ووٹ بینک نہیں ہے، کبھی بھی نہیں ہے۔ دیکھیں اگر آپ تو ووٹ بینک کیسے ہوگا؟ اگر کراچی میں آپ ڈیولپ کریں گے، کراچی میں اگر آپ انویسٹ کریں گے تو کراچی آپ کو کیوں ووٹ نہیں دے گا؟ ان کا مائنڈ سیٹ یہ ہو کہ وہاں پہ زمیندارانہ سوچ رکھتے ہوں، تو وہ کیسے فیوڈلزم والے کبھی آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس طرح کی اپنی سوچ بدلیں گے؟ ان کا مزاج اسی طرح، انہوں نے اسی طرح پرورش پائی ہے، ان کو نہیں معلوم کہ محبت دینے سے محبت ملتی ہے۔ ان کے نزدیک بس جس طرح بھی چاہو بائی ہک اینڈ کرو، کسی بھی طریقے سے چیز کر لو بس ہو جاتی ہے۔ ان کا مزاج یہ ہے، ان کو نہیں معلوم کہ کس طرح سے چیزوں کو چلایا جاتا ہے، کس طرح سے میٹروپولیٹن سٹیز چلائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور بات دوبارہ یہ سے کرتا ہوں کہ اگر آپ 87 میں دیکھیں تو 87 سے پہلے تک جماعت اسلامی کے پاس میئرشپ تھی عبدالستار اخوانی کی، اس وقت بھی بہت سارے پروجیکٹ بہت اچھی طریقے سے ہوئے۔ پھر اس کے بعد 10 12 15 سال کا گیپ آیا جس میں کھنڈرات، پھر نعمت صاحب آئے، پھر اس کو رینوویٹ کیا گیا، پھر 10 12 سال کے بعد پھر ہم نے دیکھا کراچی واپس اپنے اسی حالت پہ آ گیا۔ تو اس کا یہ تو مطلب ہے کہ اگر سنسیئر لوگ آئے حکومت کے اندر، میئرشپ کے اندر، تو کام ہوتے ہیں اچھے، بہت اچھی طریقے سے وہ بھی دیتے ہیں جو مخالفین تھے، مخالفین نے بھی ان کی تعریفیں کی ہیں۔ بلکہ آپ بالکل بجا فرمایا آپ نے، اور میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا، آپ نے وقت دیا، کیونکہ کراچی والوں کی ہسٹری رہی ہے کہ کراچی میں جب بھی جس نے بھی پرفارمنس کی ہے کراچی والوں نے اسے سر آنکھوں پہ بٹھایا۔ ماضی میں جتنی ہی مثالیں لے لیں، جس نے کراچی میں ڈیولپمنٹ کے کام کیے، کراچی کے لیے کچھ نہ کچھ فنڈز ایلوکیٹ کیے اور اس پہ کام ہوتا ہوا نظر آیا، کراچی نے ہمیشہ اس کو بڑے ہی زبردست انداز میں ریسیپروکیٹ کیا، بڑی گرم جوشی کے ساتھ ریسیپروکیٹ کیا۔ کیونکہ اگر کراچی کی بات کریں، ہسٹری کو دیکھیں تو اکثر گلہ یہی رہا کہ کراچی میں اکثر اعلان کیے جاتے ہیں، باتیں کی جاتی ہیں، دعوے کر دیے جاتے ہیں، لیکن جب پرفارمنس اور ڈیلیوری کی بات آتی ہے تو زمین پہ کوئی نظر نہیں آتا۔ اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے، آج یقینی طور پہ ایک بڑا دن ہے تحریک انصاف کی حکومت کے لیے، وزیر اعظم خان صاحب کا پاکستان، وزیر اعظم خان صاحب کا کراچی آنا، یہ بڑا ایک خوشائن معاملہ ہے۔ کراچی والے اس کو دیکھ کے خوش بہت ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں بڑا سوال ہے، وہ سوال ہمیشہ رہے گا تب تک ڈیلیورنس نہیں ہو جاتی۔ کراچی والوں نے ماضی میں ایسے بہت سی تقاریر سنی، باتیں سنی، وعدے سنے، لیکن وفا آج تک کچھ نہ ہوا۔ خان صاحب کے لیے آج ایک بڑا چیلنج ہے، خان صاحب نے اپنے آپ کو ایک اور بڑے چیلنج میں گرفتار کر دیا آج کراچی والوں کے لحاظ سے، کیونکہ کراچی والے اب امید سے دیکھیں گے خان صاحب کو، ایک نئی امید سے، جس کو آج خان صاحب جگا کے گئے کہ کیا کراچی میں آنے والے دنوں میں کوئی تعمیر و ترقی کا کام ہوتا ہے یا نہیں۔ کیونکہ اب اگر 2023 کی جب ڈیڈ لائنز دی گئی ہیں تو ہمیں 2 3 4 مہینے میں ایک بڑی تبدیلی کراچی کی سڑکوں پہ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، بڑا انفراسٹرکچر بلڈ ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور کراچی والے اس کو اپنی آنکھوں سے وٹنس کریں گے۔ اگر تو یہ صورتحال نہیں ہوتی تو یہ کراچی کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک ہوگا، کیونکہ بڑی امیدوں کے بعد کراچی والے کسی کو اپنے ووٹس دیتے ہیں، اور جب وہ ووٹس دیے گئے اور اس میں اگر ڈیلیورنس نہ ہو تو مایوسی یقینی طور پہ ہوتی ہے۔ ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے اور متحدہ قومی پاکستان کے لیے بھی یہ ایک اپورچونٹی ہے، کیونکہ ایٹ ٹائمز ہم سیاست کے میدان میں ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کو ہی سیاست سمجھتے ہیں، کیوں نہ کراچی کی تعمیر و ترقی کے لیے تمام جماعتیں یکجا ہو کے ایک اچھے کاز کے لیے کام کرتی ہوئی نظر ہے، اور یقینی طور پہ یہ ہو سکتا ہے، ماضی میں ہوا ہے، اور اب اگر اس کو کیا جاتا ہے تو کراچی کی تعمیر و ترقی کو کوئی نہیں روک سکتا، اور کراچی والے اس کو کبھی نہیں فراموش کریں گے۔ کراچی والوں نے ہر بار بہت ہی گرم جوشی کے ساتھ اس کا جواب دیا اور آئندہ بھی دیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ خان صاحب کا دورہ کراچی خوش آئند رہے خان صاحب کے لیے اور کراچی والوں کے لیے۔ کراچی والوں نے جو امیدیں آج لگائیں ان کو پورا ہوتے ہوئے کراچی والے خود اپنی نظروں سے دیکھیں۔ بہت بہت شکریہ، امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اپنے ہوسٹ منی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔